मां न तपोस कुछ जी दा चर्स खशे मां और तेल चिपका लेवे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा है, तुसी कहंदे हो उसदा दी हुकूमत करना अमरगरो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकत नु और कुर्बान जावा तेरी जत सी नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब करो समझ गया गरज मां खबर की सोचो तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूट है, मैं नहीं कहना असल च मां गर्क कही चे मल तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूट है और मेरा क्या सौरजी च तेरिश हुई राबल माजिगर मुज बहुशो मां वर्तवी च यो खबर की बंद यो मसला दा मातुच जी मसले तत्वानू आंदे असी तक गुनाहगार पलीत मुर्दार लोकां मसले मालना ओ मसला तुआडे नाल ताल्लुक रखदा है उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन जमुन सकार दे चा सर जगड़े बको चा सर ब फसाद को हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डाला दा चे टोल उमर पे डज शिवी दी और दी पचा डज न देख उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पसे गफली दी वो कारवान चाहते से नहीं अजीजानो मावर्तवी चागा मसला तास सर ताल्लुक लरी which is मालियों माशुकदा और दागे दुआ आशिकान दी माशुका यवादा और आशिकान द्वदी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुखियालू के मुहर्रम के हुकूमतम यरीगी ची शिया सुनी फसाद उनिश हालांकि शिया सुनी फसाद दी वली उश वली जदी वली फसाद हुकम जकच दा शिया सोक मनी जमाद पे खुदा कसमी चीजें दे शिया व नजियात मनम न जबमा दागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूरो तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते उखपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न मन इमाम हुसैन मनम चित्तूर पलास के वा और जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम शाह कासम मनम चिदड़ुम्बा इस पे नावे प्रेखवा और जान कुर्बान कर आगा न मनम च सोक जान लयो सपेड़ न वर की और दनोरो बेड़ा पो वालो वालो तबाह न फसाद बवाली की फसाद न कहू भाई दुमरा हो बकऊ करना द अमरीके न सड़े राशि जमुंग मल्के जमुंग द मल्क बादशाह नु सरा तबादला ख्याल कई आओ दिलचस्पी के माहौल में बातचीत हुई न मेरी और आपके दरमियान में भी एक दिन दिलचस्पी के माहौल में बातचीत होनी चाहिए। हम आ जाएंगे आपके इमाम बाड़े में, आप तशरीफ लाएं, कभी बैठ जाएंगे। क्या हो भाई, हुसैन की शैदाई हम भी हैं और आप भी।
वो तेजी ढूंढ लेंगे कि हुसैन किस चीज पे खुश होता है, वो हम भी इख्तियार कर लेंगे। फिर झगड़ा किस बात का? खबर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुंग दीन और ईमान दे, दीन और ईमान। मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके, मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके। अब्दुर्रहमान जामी वही बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, मरा हस्त दर दिल ख्याल मोहम्मद, मरा हस्त दर दिल। और चाणकी यो ख्याल वी वो अल्लाह जमाने की का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंग दा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न तो जन्नत बुई पे हराम। दा जमुंग ईमान न रजी ता मानत शिकायत ते मासर राशा जमा ता न दे जबदर शमल तबकीन उस तबादल ख्याल खबोकू चिदा कौम वली मुंगा और तासु दलासा द खुदाए पे कहर अख्ता दे। अब या इलाही ये तेरे साथ दिल बंदे की दर्जाएं कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आयारी। वली दावाम द खुदाए पे अजीम कहर गिरफ्तार दी, हैरान दी, चिल्लार शम नुकम ख्वालार शम यो यो सवई बलबल सवई यो यो सवई बलबल सवई। असली दीन चे दे गाजीजानो बिल्कुल खत्म शो, गैर दीन न मुंग दीन जोड़ करे। तासो है यो मुंज ची चोक पर कस्त कजा की यो मुंज दे इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे फकत कफरा आ काफिर शो यो मुंज। दे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे काफिर न दे खु युफ्जी इलल कुफर, कुफर तनिजदेश हो यो मुंज। तासुरा गोरे बगैर दीन की मुंगदा से मसरूफ यू चे मुंजुना दर मुंजुना राना कजाश। कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, मुंज कवे और द मुशरिकानु न मकीगे खाओ रज़ब न गोरई। उस दरबांदे बला बला नाजिल द रेफरेंडम नन माता खल्क वे खलक दर ता पता मदी चे दे बचवई सबचवे अलका जमा कार शता कते खुशहाली आई वला वोट वर्कई कते खपई ने वर्कई बल चष्टा पके जबचवे का खुशहाली आई वर्जई तासु बहु गोरे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद द चगी वाली वक्ती चे दात से चलो पोई न शुम्पी खा पोई न शुम तासुम पता न लगी जिंदाबाद की अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पता न लगी माजीजान ओबो गो रहे डाले डाले बखलक राजी और दा खोर माता गो रही फैसला शिविदा चे कड़े दे खदेम जोई में उशो कदड़े दे बदेम जोई जैब कम ख्वा फबाऊ बेगज़ब अला गज़ब वलिलकाफिरीन अज़ाब मुहीन। तासु द बनी इसराइल चल शे हर औरत दरबान योने में बला नाजिल आगा जख्म सटाई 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 द बिजो पशान
الا جوړ نه چې بله بلا راشي، الا جوړ نه چې بله بلا راشي. تاسو به خپل زخمونه په خپله څټئ. مونږ څه کار دی ریفرنډم سره؟ په دې کائنات حکومت حقیقی صرف د خدای د ذات دی، که د بل چا دی. اعمالکم عمالکم، ستاسو عملونه ستاسو عاملان دی. سردار کونین فرمائی کما تکونون یؤمر علیکم، څنګه چې یی داسې به در باندې امیران راځي. نه د فتوو چپ دیکھو وګورئ، ما ته وګورئ، مولا نه تپوس کې چې ووټ څنګه چلو کم، کومه ګناه ده چې تا د مولا نه تپوس کړی چې اوس دې کې د ځان نه د مولا د پیازه زوی جوړ کړو او راځې د مولا نه به فتوې تپوس کړي. زنا کې مولا نه دې تپوس کړی چې دا ګناه ده که نه ده؟ شراب څکي مولا نه دې تپوس کړی؟ سړی وجنې مولا نه دې تپوس کړی؟ غلا کې مولا نه دې تپوس کړی؟ رشوت خورې مولا نه دې تپوس کړی چې اوس راغی جیجي ووټ ورکم که نه؟ مونږ څه خبر یو؟ که تا د ټولو ګناهونو تپوس ما نه کړی، خو واقعي ته ډېر پاک مسلمان یې، اوس د دې مسلې م تپوس ما نه وکړه. بھئی خپل کار کوا، د اړه نه تپوس کوا، ځان نه تپوس کوا. دا خو ډېر لوی عظیم پولنګ بھئی ستاسو ایمانونه دا د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي. تاسو هغه کوسډب قوم نه یې، هغه شرمیدلی نه یې، در په در خاورې په سر د دې منبرانو دپاره نه ګرځېدئ چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې، خپل نه تپوس وکړئ. ما ته م غږ وکړو دا دندان م وام چې دا خولې م په بله واړه. ما له ملا صاحب څنګه چل کړه، څه خبره؟ ځان نه تپوس کوئ. ستاسو پوند یې زپې او وی بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش، بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش، من انداز قدت را میں شناسم. و یار سنگا جامی چی آغندی و آغندا، پا خدای قسم زستا د پوندو چال پی جنما. ما د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی زستاسو پوندې پیژنما. پوندې ستاسو ایمان او اسلام اله معلومیږي چې د ملا او د خان او د نواب مقابله راشي. تاسو ایمان په هغه ورځ ما کتلی چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکه په غور نیکه ستاسو د پیښور خدمت کړو او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونه سونه او سوټي پکړ د په مقابله کې کامیاب کړ. په دې مولیانو تاسو ځان بخئ، په دې مولیانو یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې توبه کوي، قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیال هم نشي. تاسو دا مو وایئ چې تاسو د خار خلق دا وایي چې بجلیگر ملا جڑے نا شہریاں پیچھے چیس کے مار دے. میں آپ شہری ہوں، خدا دی قسم میں شہری ہوں. شہر کسی دے پیو دا جہگیر تا نہیں گا. شہری ہر ایک اس آدمی نو شہری کہندے جڑا آدمی شہری چ رہندا ہوئے. میں شہری ہوں، زلوے خاریم ز پختون نیم، پختون نیم ز خاریم. اوس هم یقین راغی ز خاریم. که څه بد درته وایم اول به ځان لویم. خاریانو خبره نه ده او نه د پیښورو خبره ده، خبره د دین او د ایمان ده چې تا مولا سره کړي څه دي. تاسو خپل ایمان
په هغه ورځ نه ګورئ چې په دې قاسم علي خان جماعت کې د اختر فیصله وشي او په هغه ورځ تاسو روجئ یہ کہ نہیں کیوں بھائی روزہ نہیں پڑھنے وہی حکومت نے اعلان نہیں کیتا تو ایک طرف تو حکومت دا دشمن ہے تو ان حکومت نے اعلان نہیں کیتے تو ساڑھے منہ تے تو عید نہیں کرنے تے نہ روزہ پکڑنے حکومت دی عید نہیں نو توز دا حکومت دا الیکشن پا خبر کی مانا فتوہ والے غواری کہ زما پا فتوہ دی دلتا عمل کرے خدا فتوہ مانا تپوس کوا او که دلتا فتوہ کی دی ما تا کنزلی کری وی ما تا دی بدرد ویلی ما تا دی پینچوت تی حرامی تی رزیل کیا ہوئی وقت میری سی کے فتوے پوچھنے سوچ لاؤ فکر ہو گئی لنڈے گوندے وقت ہے تب تیر شی انجام باندے نظر کوئے زمونگا خیرت تباد حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ مات تپوس کڑے ہو مسجدہ تاسو پر رسالہ کی راغلی دی چو لاہوریو میں تمہاری قبر